अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं अमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, 9 मई के बाद आज पहली बार ऐसा हुआ है कि दो बड़े गैर रवायती काम हुए हैं जिनकी कोई उम्मीद नहीं कर रहा था, और इन कामों को देखकर मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत, खुद नून लीग के, पीपल्स पार्टी के लोग बड़े हैरान हुए हैं, शौक लगा उन्हें कि क्या इस वक्त में भी इमरान खान इस तरह के फैसले ले सकते हैं, जबकि वो ज़ेर अताब हैं, पार्टी टूट फूट का शिकार है, कुछ और फैसले करने चाहिए थे। लेकिन इमरान खान इन तमाम हालात के बावजूद इतने गैर रवायती फैसले कर रहे हैं और जिनकी कोई उम्मीद नहीं कर सकता था। ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हैरान कुन है मौजूदा हुकूमत के लिए। और इस सारे मामले के अंदर अब तक मैं आपको बता दूं कि तहरीक इंसाफ को लोग खुद छोड़ रहे थे, कॉन्फ्रेंसेस कर रहे थे और कह रहे थे कि जनाब हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ते हैं, हमारा इनसे कोई ताल्लुक नहीं है, और कईयों ने तो सियासत ही छोड़ दी। लेकिन ये पहली बार हुआ है 9 मई के बाद कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान ने खुद किसी बड़े तगड़े रहनुमा को किक आउट कर दिया है, पार्टी से निकाल दिया है। इस वक्त जो हालात चल रहे हैं बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, और इन हालात में अगर कोई गद्दारी करता भी है तो चुप रखी जाती है कि चले वक्त निकल जाए। लेकिन इमरान खान का इंतहाई गैर रवायती फैसला कि पार्टी से निकाल दिया, और कोई छोटा मोटा रहनुमा नहीं, तगड़ा रहनुमा, माजी में जिनके साथ वो बड़े बड़े फैसलों पर मुशावरत करते आए हैं, बड़े ओहदे भी उन्होंने संभाले, और उनको पार्टी से निकालना ऐसे मुश्किल वक्त में जाहिर करता है कि इमरान खान आज भी, इमरान खान के नर्व्स हैं जो असाबी तौर पर इमरान खान तगड़ा है, और इन मुश्किलात ने इमरान खान को कमज़ोर नहीं किया। और ये चीज़ें देखिए, इमरान खान ने पार्टी से निकाला है तगड़े रहनुमा को, लेकिन परेशान कोई और है कि इमरान खान अभी भी असाबी तौर पर इतना मजबूत स्ट्राइक बैक कर सकता है, बाउंस बैक कर सकता है। मैं बात कर रहा हूँ परवेज़ खट्टक की। परवेज़ खट्टक को पार्टी से निकालने का फैसला कर लिया गया है, एक तरह से पार्टी से निकाल दिया गया है। उन्होंने बड़ा सरप्राइजिंग काम किया। उन्होंने कहा क्या, वो कहते हैं कि जनाब वो जो 9 मई को वाक़यात हुए थे, वो जो बाला हिसार किला पर हमला हुआ, वो जो कोर कमांडर हाउस पर हमला हुआ, जो फौजी तंसीबात पर हमले हुए, ये एक एजेंडे के तहत थे। बड़े अफसोसनाक किस्म का बयान था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान के लिए। अब तक जिन्होंने पार्टी छोड़ी उन्होंने इमरान खान पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया, वो चुप के आए, आराम से बात की, कॉन्फ्रेंस की और चले गए कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं है, जो हुआ गलत हुआ, इल्ज़ामात नहीं लगाए। लेकिन पहली बार कोई छोटा मोटा MPM मैंने इल्ज़ाम लगाता तो बात थी, लेकिन परवेज़ खट्टक की जानिब से इल्ज़ाम लगाया जाना ये बड़ी खबर है, और इसी वजह से एक बड़ा रिएक्शन सामने आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। सिर्फ यही नहीं, अब एक और बड़ा रहनुमा जिसकी जानिब से जब तक इस वक्त तक भी डटा हुआ है, लेकिन खबरें उनसे मुतल्लिक कुछ और हैं। परवेज़ इलाही से कल दूसरी मुलाकात हुई और बड़े कंफ्यूज रहे। कहते हैं कि जनाब अगर आप किसी को कायल ना कर सके तो कंफ्यूज कर दें। चौधरी शुआत ने उन्हें कंफ्यूज कर दिया है, और हैरान कुन बात ही है कि जनाब वाला परवेज़ इलाही ने हाँ या ना नहीं की। जब उन्हें ऑफर की गई कि आप छोड़ दें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इसमें आपको कोई मुस्तकबिल नहीं है, आने वाले दिनों में खान साहब भी अंदर होंगे, नाहल होंगे, पार्टी टूट फूट का शिकार होगी, आपका कोई सियासी करियर नहीं होगा, मुनीस इलाही आपका बेटा आगे है, मुल्क से बाहर है, वो भी नहीं आ सकेगा। तो चीज़ें अपने लिए सोचें, अपने बेटे के लिए सोचें, अपने सियासी करियर के लिए सोचें, अपने बेटे के सियासी करियर के लिए सोचें, छोड़ दें। उन्होंने ना हाँ की ना की। इस वक्त क्या चीज़ें हैं और क्या चल रहा है, दुबई के अंदर क्या चल रहा है, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ किस चीज़ पर उनके दरमियान डेडलॉक है, खुद IPP इस्तेकाम पार्टी किस तरह मायूस हुई, वो जो सीट एडजस्टमेंट चाहती थी नून लीग पीपल्स पार्टी से, और पंजाब के अंदर अब वो क्या मुलाकातें कर रहे हैं। 3 से 4 बड़ी अहम तरीन खबरें जो आपसे शेयर करनी है। जनाब सबसे पहले बात करेंगे हम परवेज़ खट्टक की। परवेज़ खट्टक ने वो बयान दिया तो उसके बाद PTI यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि परवेज़ खट्टक पार्टी चेयरमैन को 9 मई का जिम्मेदार जो ठहरा रहे हैं वो एक सरासर झूठ और बेबुनियाद बात है, और उन्होंने कहा कि वो पार्टी उहदों से अलहदगी इख्तियार करने के बाद इल्ज़ामात से कौम को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। और उन्होंने कहा कि 9 मई के वाक़यात का जिम्मेदार ठहराना एक गलत और बेबुनियाद बात है। वो कहते हैं कि परवेज़ खट्टक बतौर सूबाई सदर पार्टी के तमाम फैसलों में मुकम्मल तौर पर शरीक होते थे, इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में भी थे, और अब जबकि 9 मई का वाक़या हो गया तो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर ली उन्होंने, उसके बाद उन्हें मामला गलत नजर आना शुरू हुए। ये बड़ी मुनाफिकत है
کہ جب وہ پارٹی کا حصہ تھے، عمران خان کے ساتھ بیٹھتے تھے، مشاورت کرتے تھے، فیصلے ہوتے تھے، تب وہ نہیں بولے۔ اب جب کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان زیر اطاعت ہے تو جناب انہیں اب چیزیں ڈیفرنٹ نظر آنا شروع ہو چکی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک ایجنڈا تھا، یہ منصوبہ بندی کے تحت معاملات ہوئے، الزامات عمران خان پر پارٹی پر لگانا شروع کر دیے۔ تو یہ چیزیں عوام بھی سمجھتی ہے کہ یہ کس طرف سے بول رہے ہیں۔ اور ترجمان پاکستان تحریک انصاف حسن رؤف نے کہا کہ اگر پرویز خٹک کو پارٹی کی کیے ہوئے فیصلوں پر اختلاف تھا تو اسی وقت عہدے اور پارٹی رکنیت سے مستعفی ہو جاتے، چھوڑ دیتے پارٹی کو۔ کیا وجہ بنی کہ اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے انہیں 9 مئی کا انتظار کرنا پڑا؟ انہوں نے کہا کہ قوم گواہ ہے کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف نے اپنی 27 سالہ سیاسی جدوجہد کے اندر کبھی بھی ایسا کام کرنے کی ہدایت نہیں کی۔ انہوں نے ہمیشہ پرامن رہنے کی بات کی اور 100 سے زائد جلسے کیے، لیکن ایک بھی جلسے میں انہوں نے کوئی کسی کو اکسایا نہیں ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ پرویز خٹک کو پارٹی رہنماؤں کو پارٹی چھوڑنے پر اکسانے کے لیے شوکاز نوٹس جاری کیا، لیکن انہوں نے کہا کہ میں کوئی جواب نہیں دوں گا، میں کوئی سرکاری ملازم نہیں ہوں کہ میں شوکاز نوٹس کا جواب دوں، مجھے شوکاز نوٹس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، میرے لیے وہ شوکاز نوٹس کوئی اہمیت کا حامل نہیں ہے۔ یہ ایک طرح سے اعلان تھا کہ وہ پارٹی کو چھوڑ رہے ہیں۔ صرف یہی نہیں، اب معاملات ایسے ہیں کہ جناب پرویز خٹک کو پارٹی سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے سابق منتخب ارکان اسمبلی کو پارٹی چھوڑنے کے لیے اکسانے اور شوکاز نوٹس کا نہ جواب دینے پر مرکزی رہنما اور سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک کی بنیادی رکنیت ختم کرنے اور انہیں پارٹی سے ٹیک آؤٹ کرنے کا، نکالنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ جناب والا اس سارے معاملے کے اندر ذرائع دعویٰ کیا کہ تحریک انصاف کے 30 سے زائد ارکان اسمبلی نے پرویز خٹک کو اپنی حمایت کی یقین دہانی کروا دی ہے، جس کے بعد ممکنہ طور پر وہ جلد ہی اپنے اگلے نئے عمل کا اعلان کریں گے۔ اس سے متعلق میں نے آپ کو کل خبر دی تھی کہ اپنے ان کے داماد وغیرہ اور ان کے قریبی ساتھی ادریس خٹک وغیرہ نے اعلان کیا کہ وہ پارٹی نہیں چھوڑیں گے، وہ پارٹی چھوڑ کے ان کے اگر کوئی جماعت کا اعلان ہوتا ہے یا ان کا کوئی اتحاد یا کوئی گروپ بناتے ہیں تو اس میں نہیں جائیں گے، کیونکہ کے پی کی جو سیاست ہے وہ پنجاب کی سیاست سے بہت ڈیفرنٹ ہے۔ پنجاب کے اندر دھڑ دھڑ لوگوں نے چھوڑی، لیکن کے پی کے اندر لوگوں نے پارٹی کو اس طرح نہیں چھوڑا جس طرح پنجاب میں چھوڑا۔ اس سارے معاملے کے اندر پھر حسن رؤف کی ٹویٹ بھی تھی، وہ بھی بتاؤں گا، لیکن اس سے پہلے دبئی کے اندر کیا چل رہا ہے۔ آصف علی زرداری اور پیپلز پارٹی اور پھر آصف علی زرداری اور نون لیگ آمنے سامنے ہیں۔ نواز شریف چاہتے ہیں انتخابات لیٹ ہو، ٹائم ٹیکنگ وہ ٹیکٹکس یوز کرنا چاہتے ہیں، لیکن آصف علی زرداری چاہتے ہیں کہ یہ سنہری وقت ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان دونوں زیر طاب ہیں تو ووٹ حاصل کر لیا جائے۔ ان کا اینٹی پی ایم ایل این ووٹ حاصل کر لیتے ہیں، اور خود زرداری صاحب چاہتے ہیں کہ وہ اینٹی پی ایم ایل این ووٹ حاصل کریں اور ایک اچھا وقت ہے انتخابات کروانے، لیکن نون لیگ کچھ اور چاہتی ہے۔ اس سارے معاملے کے اندر جہانگیر ترین کی وہ استحکام پارٹی جو کہ اون چودھری گئے تھے دبئی کے اندر، تو شاید وہاں کوئی بات نہیں بنی ہے، اور اب پنجاب کے اندر ملاقاتیں تیز ہو چکی ہیں، اور اس سارے معاملے کے اندر سیاسی رابطوں کے بعد پنجاب میں 30 سے زائد سابق ارکان آئی پی پی کو جوائن کر سکتے ہیں۔ یہ اس وقت معاملات ہیں، اور پھر اس کے علاوہ اس سارے معاملے کے اندر چند روز میں علیم خان اور جہانگیر ترین لاہور، اسلام آباد، کراچی میں ملاقاتیں کریں گے، جبکہ پارٹی قیادت کا خیبر پختونخوا کی بڑی سیاسی شخصیات کے ساتھ بھی دوبارہ رابطہ ہوا ہے۔ یہ اس وقت معاملات ہیں، اور وہ حسن رؤف کی ٹویٹ یہ پرویز خٹک سے متعلق انہوں نے کیا کہا، وہ کہتے ہیں A member is either in the party or not. There is no room for playing it both ways any longer. یا آپ پارٹی کا حصہ ہیں یا نہیں ہیں، آپ ایک پارٹی میں رہ کے ادھر بھی کھیلیں ادھر بھی کھیلیں، یہ معاملات ایسے نہیں چلنے والے۔ The time for fence sitters is over. ایسے لوگوں کے لیے وقت ختم ہو چکا ہے۔ PTI is rooted in its ideological moorings, offering no place for the weak-hearted. کمزور دلوں کا یہ کام نہیں ہے، اور پی ٹی آئی اب کوئی فیصلہ کر کے چھوڑے گی۔ اور اس سارے معاملے کے اندر جو تفصیلات تھیں جو آپ سے شیئر کی، اس سارے معاملے میں آپ کی اپنی کیا رائے، نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ بہت سارا خیال رکھے گا، امید و امیاد رکھے گا، اللہ نے کے بعد۔